समेत कुछ सहाफ़ियों को भी इसराइली फ़ौज की जानिब से हिरासत में ले लिया गया है। इसराइली वज़ीर ख़ारजा का कहना है स्मूथ फ्लोटिला को कई बार रुकने की धमकी दी गई और इससे पहले भी उस पर हमला किया गया, लेकिन उन्होंने अपना सफ़र जारी रखा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कोशिशें की जा रही हैं इसराइल की गाज़ा जंगबंदी की कोशिशों को सबूताज करने की ये कोशिश है और ये जो इस वक्त हमला किया गया है उस वक्त किया गया है जब गाज़ा जंगबंदी के हवाले से अहम पेशरफ्त होने जा रही है। हमास को 2 से 3 दिन का टाइम दिया गया है। कहा गया है कि तमाम तर नकात जो कि उनके सामने रखे गए हैं अमन मुआहिदे के उस पर अमल किया जाए और अमरीकी सदर ट्रंप का मेरे कतर से टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ है। गाज़ा अमन मंसूबे समेत दीगर उमूर पर तबादला ख्याल भी किया गया। ऐसे में जब ये तमाम तर कोशिशें की जा रही हैं गाज़ा जंगबंदी हो सके, इसराइल की जानिब से ये हमला किया गया है। इसराइली फ़ौज ने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला को घेरा है और ये भी बताया जाता है गैर मुल्कियों समेत कई सहाफ़ी हैं जो कि हिरासत में ले लिए गए हैं। इसराइल की गाज़ा जंगबंदी की कोशिशों को सबूताज करने की कोशिश की जा रही है और इसराइली फ़ौज ने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर हमला कर दिया है। खबर एजेंसी के मुताबिक इसराइली नेवी ने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के कई जहाज़ों को घेर लिया है। फ्लोटिला के 40 से ज़ायद कश्तियों पर 500 से ज़ायद अफराद सवार हैं। स्मूथ फ्लोटिला पर पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद भी सवार हैं और इसराइल की गाज़ा जंगबंदी की कोशिश को सबूताज करने की ये कोशिश है। जिस मौके पर ये हमला किया गया है ये वो फ्लोटिला है जो कि गाज़ा के कहत ज़दा अवाम के लिए इमदाद लेकर रवाना हुआ था। इससे पहले भी इस काफ़िले पर हमला किया गया लेकिन इसने अपना सफ़र जारी रख रहा है। इस वज़ीर ख़ारजा का भी ये कहना है स्मूथ फ्लोटिला को कई बार रुकने की धमकी दी गई लेकिन उन्होंने अपना सफ़र जारी रखा, जिसके पेश नज़र इसराइली फ़ौज ने उन पर हमला किया, उन्हें अपने मुहासरा उनका किया, घेरे में ले लिया गया है और ये बताया जाता है कि बहुत से गैर मुल्कियों समेत कुछ सहाफ़ियों को भी हिरासत में ले लिया गया है। इसराइल की गाज़ा जंगबंदी की कोशिशों को सबूताज करने की कोशिश जिसमें ये हमला किया गया इसराइली फ़ौज की जानिब से ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर और ये बताया जाता है कि स्मूथ फ्लोटिला पर पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद भी सवार है। फ्लोटिला के 40 से ज़ायद कश्तियों पर 500 से ज़ायद अफराद सवार हैं। इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने भी कहा कि इससे पहले कई बार फ्लोटिला को रोकने की धमकी दी गई, कहा गया कि अपना सफ़र ना जारी रखें, लेकिन उसके बावजूद स्मूथ फ्लोटिला ने अपना सफ़र जारी रखा और जिसके नतीजे में उन्हें ये कार्रवाई करना पड़ी। उन्होंने ये कार्रवाई की और ये कार्रवाई उस वक्त में की गई है जब गाज़ा जंगबंदी के हवाले से कोशिशें तेज़ तर हैं। इस हवाले से अरब ममालिक भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। सदर ट्रंप की वज़ीर आज़म नेतन्याहू से मुलाकात भी हुई लेकिन देखा ये जा रहा है कि ऐसे में ये तमाम तर कोशिशें जो कि गाज़ा जंगबंदी के लिए की जा रही हैं इसराइल की जानिब से उन्हें सबूताज करने की ये कोशिश है जिसमें ये अहम इस वक्त ये कार्रवाई की गई है इसराइली फ़ौज की जानिब से ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर और ये भी बताया जाता है कि गैर मुल्कियों समेत कई सहाफ़ी हैं जिन्हें हिरासत में ले लिया गया है। खबर एजेंसी के मुताबिक इसराइली नेवी ने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के कई जहाज़ों को घेर लिया है। अहम खबर एजेंसी के मुताबिक इसराइली नेवी ने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला के कई जहाज़ों को घेर लिया जिनकी लाइव फीड भी बंद हो चुकी है और ये भी बताया जाता है कि कई सहाफ़ियों और गैर मुल्कियों को हिरासत में भी लिया गया है। 40 से ज़ायद कश्तियों पर सवार ये ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला जिस पर इसराइली फ़ौज की जानिब से हमला किया गया है और ये भी बताया जाता है इस ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद भी सवार हैं। इसराइली वज़ीर ख़ारजा का ये कहना है स्मूथ फ्लोटिला को कई बार रुकने की धमकी दी है। इसराइल की गाज़ा जंगबंदी की कोशिशों को सबूताज करने की कोशिश की गई है। माहिर आलमी अमूर उस्मान शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात कर लेते हैं। उस्मान, कुछ देर पहले भी आपसे इस हवाले से बातचीत हुई थी लेकिन अब एक अहम कार्रवाई की गई है इसराइली फ़ौज की जानिब से। ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर हमला किया गया है, घेर लिया गया है और कई सहाफ़ी और कई गैर मुल्कियों को भी हिरासत में ले लिया गया है। कैसे देखेंगे इस कार्रवाई को? मेरे ख्याल में यही चीज बताती है कि किस तरीके से रेकलेस किस्म का एटीट्यूड है इस रोग स्टेट का,
تو میرے خیال میں بدنیتی پر مبنی یہ سارا بیانیہ تھا جو کہ تشکیل دیا نیتن یاہو نے، جو اپنے سلامتی کونسل اقوام متحدہ میں ہم نے ان کی تقریر سنی، اور یہ جو مجوزہ امن منصوبہ ہے اس کو میرے خیال میں یہ سیبوٹاج کرنے کی ایک کوشش ہے، اور یہ ہمیشہ سے اسی طرح سے کرتے آئے ہیں۔ قطر کے معاملہ ہو، ایران کے حوالے سے ہو، 2 سیز فائر کی خلاف ورزی ہو، اور اس کے علاوہ یہ جو 500 افراد پر مشتمل تقریباً 40 سے زیادہ کشتیوں کا یہ قافلہ تھا، اس پر حملہ جو ہے نا وہ میرے خیال میں یہ ظاہر کر دیتا ہے اٹس این اوپن اینڈ شٹ کیس فار دا ہول ورلڈ، کہ کس طریقے سے امدادی سرگرمیاں جو ہے انجام دینے والے، جو جس میں صحافی بھی شامل ہیں، امدادی کارکن جو ہیں انسانیت سے متعلق جو کام کرتے ہیں، ہیومن ایکٹیوسٹ جو ہیں وہ شامل ہیں، اور اس کے علاوہ سیاستدان ہیں ڈفرینٹ ملکوں سے جس میں یورپین کنٹریز کے لوگ بھی شامل ہیں، تو ان پر حملہ جو ہے وہ بتاتا ہے کہ کس حد تک جو ہے یہ انہوں نے ٹاکسک انوائرمنٹ کھڑا کر دیا ہوا اسرائیل نے۔ تو میرے خیال میں یہ پوری دنیا کے لیے، اسپیشلی ان کنٹریز کے لیے جو اب بھی سمجھتے ہیں کہ اسرائیل امن کو ایک موقع دینا چاہتا ہے، میرے خیال میں یہ حملہ جو ہے وہ ایک طرح کا تماچا ہے امن کے منہ پہ، اور میرے خیال میں اس چیز کو کئی دفعہ ہم ایمپلیفائی کر چکے ہوئے ہیں، اور انٹرنیشنل جتنا بھی ہیومن رائٹس کے رجیمز ہیں وہ یہ بات بارہا کہہ چکے ہوئے ہیں کہ جان بوجھ کے امدادی کارکنوں کو اسرائیل نے وہاں کے اوپر نشانہ بنایا غزہ کے اندر ہے، چاہے وہ والنٹیئر ڈاکٹرز تھے وہاں کے اوپر، یا ابھی ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح سے صحافی، سیاستدان اور وہاں پہ جو امدادی کارکن جو ہے وہ جا رہے ہیں، اور وہ سارے جو ہے پیسفل تھے، جس طرح سے انہیں ہراساں کیا گیا پہلے چند دن پہلے ڈرون بیچ کے، اور اس کے اندر پاکستانی سینیٹر مشتاق جو ہیں وہ بھی اس دستے کا حصہ ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ عالمی برادری جو ہے وہ اس چیز کو دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے اگر حکومتیں اپنے مفاد کے تحت بات نہیں کرتی تو لوگ جو ہیں وہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ انسانیت کے ناطے وہاں پہ خوراک کی ترسیل جاری رکھنے کے لیے جب سفر کرتے ہیں تو کس طریقے سے ایک روگ سٹیٹ ان کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کرتی ہے۔ اور اصل میں معاملہ یہاں کے اوپر سارا یہ ہے کہ اسرائیل کے حوالے سے یہ تاثر قائم ہو چکا ہے کہ دنیا کے کسی فورم کے اوپر ان کا ٹرائل نہیں ہوگا، کوئی دنیا کا اقوام متحدہ سے لے کے کوئی ایسا فورم یا میکنزم نہیں ہے جو کہ ان کا احتساب کر سکے۔ تو میرے خیال میں ایک تھگ ایلیمنٹس ہیں ان کی جو فوج ہے اور ان کی جو بری افواج ہیں جو فضائیہ یا نیوی کی فورسز ہیں، اور جس طریقے سے ایک ان برائڈلڈ لائسنس انہیں مل چکا ہوا ہے قتل و غارت کرنے کا، تو میں بڑا پریشان ہوں۔ ابھی تک ہمارے پاس جو فیکٹس آئے ہیں اس کے تحت ابھی تفصیلات آہستہ آہستہ ابھی میچور ہو رہی ہیں خبر کی، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ وہاں پہ کوئی انسانی جانوں کا اس طرح سے ضیاع نہیں ہوگا۔ تو میرے خیال میں اس طرح کا حرکت کر کے معاملہ کر کے وہ میسج بھیجنا چاہتے ہیں ان دنیا کے تمام لوگوں کو جو انسانیت کے ناطے جو ہیں غزہ کے لوگوں کے لیے سڑکوں کے اوپر ہیں اور جو اپنی آواز اٹھا رہے ہیں اپنے ضمیر کے مطابق کہ اگر وہ اس چیز کو کنٹینیو کریں گے تو انہیں اسی طریقے سے کرش کر دیا جائے گا۔ تو میرے خیال میں ایک ایسی دنیا کے اندر ہم زندہ ہیں جس کے اندر صفاقانہ جو ہے وہ رویہ وہ ریاستوں کا پرٹیکولرلی ہم اس کے کیس میں دیکھتے ہیں وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور اس کی بڑی ریزن یہ ہے کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے معاملات دیکھ لیں، ICC کے اندر اس میں اسرائیل کو ایک مکمل طور پہ ہمیں استثناء نظر آتا ہے، ایک جنرل ایمنیسٹی نظر آتی ہے ان کے کانٹیکسٹ کے اندر کہ ان کو کوئی جو ہے وہ احتساب کے دائرے کے اندر نہیں لے کے آ سکتا۔ ICC ٹرائل کر رہی ہے اسی IDF کی، اسرائیلی ڈیفنس فورسز کی جنہوں نے اٹیک کیا، جبکہ ICJ کے اندر ان کا کیس چل رہا ہے، وارنٹ گرفتاری اس کے نکل چکے ہوئے ہیں نیتن یاہو کے۔ تو میرے خیال میں پوری جو سین دنیا، گلوبل دنیا، وہ اس چیز کے اوپر کھڑی ہوئی ہے کہ اسرائیل جو ہے نہ صرف غزہ کے لوگوں کو نشانہ بناتا ہے بلکہ وہاں پہ جانے والے جو ڈاکٹر حضرات ہیں، امدادی کارکن ہیں، ایون UK جو ہیں ان کا وہ لوگ جو خوراک تقسیم کرتے تھے ان کی گاڑی کو میزل سے اسٹرائک کر کے مارا گیا۔ تو میرے خیال میں وہاں پہ سیو دا چلڈرن اور بڑے بڑے جو ادارے کام کر رہے ہیں ان سب کے ساتھ جس طریقے کا سلوک کیا گیا ہے میں بہت پریشان ہوں اس معاملے کو لے کے۔ سابق سفارتکار جمیل احمد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ جمیل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔